अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाइफ स्किल्स विद SMQ के दूसरे एपिसोड में खुश आमदीद। आज के एपिसोड में हम ये देखेंगे कि इंसानी ज़हन किस तरह काम करता है और किस तरह हम उसे ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए बेहतरीन तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। माहिर नफ्सियात अमूमन इंसानी ज़हन को 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक है सबसे छोटा और पहला हिस्सा जो है वो शऊरी या कॉन्शियस माइंड है। कॉन्शियस माइंड वो है कि जो जिस लम्हे हम जिस वक्त जहाँ बैठे हैं उस वक्त जिस चीज़ से हम कॉन्शियस हैं या जिस चीज़ का हमें शऊर है उसे कॉन्शियस माइंड कहते हैं। मसलन मैं इस वक्त बैठा हूँ, मैं इस वक्त आपसे बातें कर रहा हूँ, मेरे सामने कैमरा है, माइक्रोफोन है, मुझे पता है कि मैं बोल रहा हूँ, कमरे में लाइट्स मुझे नज़र आ रही हैं, किताबें नज़र आ रही हैं और जिस मौजू पे मैं बोल रहा हूँ उसके बारे में मेरे जहन में कुछ तैयारी मैंने की है। जिस कुर्सी पे मैं बैठा हूँ वो मुझे महसूस हो रहा है कितनी सख्त है या कितनी नरम है, और कमरे में कितनी सर्दी है या कितनी गर्मी है। ये सब चीज़ें कॉन्शियस माइंड का हिस्सा हैं और इन सब से इस वक्त मैं कॉन्शियस हूँ या इस वक्त मुझे इनका शऊर है। ज़हन का दूसरा हिस्सा जो है वो सब कॉन्शियस माइंड कहलाता है। सब कॉन्शियस माइंड वो है जिसमें वो चीज़ें होती हैं जो इस वक्त तो हमारे सामने नहीं हैं, लेकिन हम उन्हें अपनी मर्ज़ी से सामने ला सकते हैं। इसमें ज़्यादातर वो चीज़ें आती हैं जिन्हें हम बार बार दोहरा कर सीखते हैं। मसलन टाइपिंग है, साइकिल चलाना है, गाड़ी चलाना है, इस किस्म के दूसरे काम जिन्हें बार बार करते हैं हम, वो हमारे जहन के तहत शऊर या सब कॉन्शियस माइंड में रिकॉर्ड हो जाते हैं और हर वक्त तो हमारे सामने नहीं होते, लेकिन जिस वक्त हमारा जी चाहे हम उन्हें अपने सामने ला सकते हैं। ये बज़ाहिर बड़ा मुश्किल काम होता है, लेकिन जो हम बार बार उसकी मश्क या प्रैक्टिस करते हैं तो वो आसान होता जाता है। मसलन गाड़ी चलाने को ही ले लीजिए। गाड़ी चलाना या कार चलाना दुनिया के मुश्किल तरीन कामों में से एक है। इसमें बैक वक्त हमारा जहन और हमारे जिस्म के तमाम हिस्से जो हैं वो इस्तेमाल हो रही हैं। हमारे हाथ जो है स्टीयरिंग व्हील पे होते हैं, हम हाथ से गियर भी तब्दील करते हैं, पाँव हमारे पैडल्स पे होते हैं, कुर्सी जिस पे हम बैठे हैं हमें उसको एडजस्ट करना होता है ताकि इस हिसाब से बैठें कि गाड़ी चलाने में आसानी हो। फिर सामने हम आँखों से हम सामने सड़क को देख रहे होते हैं, कानों से हम सड़क की आवाज़ें और गाड़ी की अंदर की आवाज़ें सुन रहे होते हैं। उस वक्त जब हम गाड़ी चलाना सीखते हैं तो ये सब हमें इतना मुश्किल लगता है कि हमें लगता है कि हम गाड़ी जैसे ही चली हम इसे किसी दरख्त या दीवार या किसी चीज़ में मार देंगे। लेकिन जो हम इसकी मश्क करते हैं तो ये काम इतना आसान हो जाता है कि अब हम गाड़ी चलाते हुए गप्पें भी लगाते हैं, म्यूज़िक भी सुनते हैं और गाड़ी भी चलाते हैं और ये काम अपने लिए आसान कर लेते हैं। ये सब कॉन्शियस माइंड जो है सबसे ज़्यादा कुछ जिन लोगों के काम आता है उनमें एक्टर हैं जो बार बार जुमले याद करते हैं, उनमें खिलाड़ी हैं जो अपने फ़न की बार बार प्रैक्टिस करते हैं, और कारीगर हैं जो चीज़ों की बार बार प्रैक्टिस करते हैं। तो ज़िंदगी के मैदान में आगे बढ़ने के लिए सब कॉन्शियस की मदद बहुत ज़रूरी है। तो अगर हम किसी फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हैं उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम बार बार उस काम की मश्क करें, उस फील्ड की महारतों की मश्क करें और उसमें आगे बढ़ें। अनकॉन्शियस माइंड या लाशऊर हमारे जहन का सबसे बड़ा हिस्सा है। हमारी पैदाइश के साथ ही हमारा दिमाग हमारी ज़िंदगी के तमाम तजर्बात और एहसासात रिकॉर्ड करना शुरू कर देता है, और ये सारे तजर्बात और एहसासात हमारे अनकॉन्शियस माइंड में स्टोर होते रहते हैं। ये एक बहुत बड़ा स्टोर हाउस है जिसमें वो तमाम चीज़ें पड़ी होती हैं जो हमने ज़िंदगी में देखी, सुनी, की, जिनका हमें तजर्बा हासिल हुआ। हमें चाहे इनके बारे में
کچھ علم ہو یا نہ ہو، یاد ہو نہ ہو، یہ ساری ہمارے انکانشیس مائنڈ میں پڑی رہتی ہیں، اور یہ ہماری زندگی میں مختلف طریقے سے اثر انداز ہوتا رہتا ہے، جس کا ہمیں احساس نہیں ہوتا۔ بے شمار ایسے کام ہیں جو ہم غیر ارادی طور پہ کرتے ہیں، یہ اسی انکانشیس مائنڈ کے زیر اثر ہوتا ہے۔ منیر نیازی نے کہا تھا، خمار شب میں اسے میں سلام کر بیٹھا، جو کرنا تھا مجھ کو وہ کام کر بیٹھا، اور چھپا گیا تھا محبت کا راز میں تو مگر، وہ بھول پن میں سخن دل کا عام کر بیٹھا۔ تو یہ سارے جو اس قسم کے کام ہیں یہ انکانشیس مائنڈ کے زیر اثر ہوتے ہیں۔ ہمارے تمام تخلیقی تجربے انکانشیس مائنڈ کے مرہون منت ہیں۔ آرشمیدس کا مشہور قصہ تو آپ نے سنا ہوگا کہ وہ سونے کی کثافت اضافی معلوم کرنا چاہتا تھا اور اسے پتہ نہیں چل رہا تھا کہ یہ کیسے کیا جائے۔ ایک دن اچانک جب وہ نہانے کے لیے پانی کے ٹب میں بیٹھا تو اس پر یہ راز منکشف ہوا کہ جتنا وزن پانی میں ڈالا جائے اس کے برابر پانی اوپر اٹھ جاتا ہے، اور وہ اس سے اتنا خوش ہوا اور وہ اسی طرح ننگا باہر گلیوں میں بھاگنے لگا، یہ کہتا ہوا، میں نے پا لیا، میں نے پا لیا، میں نے پا لیا۔ انکانشیس مائنڈ تک رسائی بہت مشکل ہوتی ہے، ہم اپنی مرضی سے کوئی چیز انکانشیس مائنڈ سے نہیں نکال سکتے۔ ہمارے تمام خواب، ہمارے زندگی کے بے شمار رجحانات اس کے مرہون منت ہوتے ہیں، اور ہمارا تخلیقی تجربہ اسی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اور انکانشیس مائنڈ تک جس نے تھوڑی بہت رسائی بھی حاصل کر لی، وہ زندگی کے میدان میں بہت آگے جاتا ہے۔ اس تک بھی رسائی اس وقت ملتی ہے جب ہم اپنے آپ کو پوری طرح ٹرین کریں۔ ایک چیز پہ جب ہم پوری طرح کانسنٹریٹ کرتے ہیں یا دھیان دیتے ہیں، اور اتنا زیادہ دھیان دیتے ہیں کہ ہمیں ارد گرد کی باتوں کا ہوش نہیں رہتا، تو ہم ان چند لمحوں کے لیے انکانشیس مائنڈ تک رسائی حاصل کر لیتے ہیں۔ اس کے لیے بہت مشقت محنت کرنی پڑتی ہے۔ آرشمیدس کی بات تو میں نے آپ کو بتائی، نیوٹن کا لے لیجئے قصہ کہ وہ روزانہ سیب کے درخت کے سامنے بیٹھ کے یہ سوچتا تھا کہ یہ سیب درخت سے نیچے کیوں گرتے ہیں، اوپر کی طرف کیوں نہیں جاتے۔ بار بار سوچ کے جب بہت زیادہ اس نے سوچا اور اس پہ کانسنٹریٹ کیا، تو ایک دن اچانک اس پہ یہ راز کھلا کہ یہ زمین کی کشش ثقل ہے جس کی وجہ سے سیب اوپر نہیں جاتے بلکہ نیچے گرتے ہیں۔ اسی طرح جو شاعر ہیں ان کو اچانک جب وہ کسی مصرعے پہ غور کر رہے ہوتے ہیں، اچانک نئے نئے شعر ان کے دماغ میں آ جاتے ہیں۔ عملی زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے چنانچہ یہ ضروری ہے کہ جن چیزوں کو ہم سیکھنا چاہتے ہیں یا جن پہ عبور حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کی بار بار پریکٹس کریں، اور بار بار پریکٹس سے یہ ہمارے دماغ میں بیٹھ جاتی ہیں، اور بوقت ضرورت ہم ان کو واپس نکال کے اپنے کام میں لا سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم بہت آگے بڑھنا چاہتے ہیں زندگی کے میدان میں، تخلیقی کام کرنا چاہتے ہیں، کسی چیز میں ایکسل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے انکانشیس مائنڈ تک رسائی حاصل کریں۔ انکانشیس مائنڈ تک رسائی حاصل کرنے کے طریقوں کے بارے میں ہم اگلی قسط میں بات کریں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ کو یہ پروگرام پسند آ رہا ہے تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اگلی اقساط کے بارے میں آپ کو بر وقت علم ہو۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔